बिना इश्क नबी दे न जन्नत मिलदी भावें मर जाए विच मदीने। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगे बदर में मुखालफीन पर गालिब आए तो मदीना के तमाम मुनाफिकीन और यहूदी जलीलो ख्वार होकर कहने लगे, अब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरफ भी रुख करेंगे दुश्मनों पर गालिब आएंगे। मेरे मुसलमान भाइयों जरा तवज्जो करो, जंगे बदर विच मुखालफीन जिस वेले इन्हां नूं शिकस्त हो गई मुनाफिकां ते यहूदियां नूं, फरमाया कहन लगे हजरत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरफ तशरीफ ले जाएंगे दुश्मनों ते गालिब आ जाएंगे, फतह होएगी। कअब बिन अशरफ जो यहूदियों के सरदारों में से था इस वाकया से बहुत तंग दिल हुआ। ए यहूदियां दा सरदार सी खाना खराब, ए बड़ा तंग दिल होया सी, अपनी मौत को जिंदगी पर तरजीह देते हुए मुशरिकीन की ताज़ियत के लिए मक्का गया और इनकी महफिल में इनके कत्ल का मिर्सिया पड़ा और चंद जुमले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा रज़ी अल्लाह के मुतालिक कहे जो उसने मिर्सिये के दौरान पढ़े। जब मक्का में हुजूर अलैहिस्सलाम उसके फरमाया उसको मक्का में जाने और इशार पढ़ने की खबर मिली तो फरमाया कौन है आका अलैहिस्सलाम ने जो हमारी तरफ से इब्ने अशरफ को, फरमाया जवाब दे। मेरे मुसलमान भाइयों जरा तवज्जो फरमाओ, ए कअब बिन अशरफ लांती बदबख्त आया काफरां दे कोल, उन्हां दे कोल बैठा और गल्लां कीतियां हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह दे खिलाफ ते नबी पाक अलैहिस्सलाम दे खिलाफ शेर पढ़े और सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह दे खिलाफ शेर पढ़े। नबी पाक अलैहिस्सलाम नूं जिस वेले पता लग्या ते नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कौन है जाके जेड़ा इस बदबख्त इब्ने अशरफ दा जवाब देवे, क्योंकि खुदा और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इज़ा पहुंचाने वाला जा है। ये नबी पाक अलैहिस्सलाम नूं तकलीफ देंदा है ते अल्लाह नूं देंदा है तकलीफ। मोहम्मद बिन मुसलमा ने अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते हैं मैं इसे कत्ल करूं? फरमाया हाँ। इसके बाद मोहम्मद बिन मुसलमा घर में आया और 3 दिन इसी फिक्र में रहा, कुछ खाया पिया ना। एक घर दे विच आया जिस वेले नबी पाक अलैहिस्सलाम ने ऐलान फरमाया ते नबी पाक दा प्यारा साहबी हजरत मुसलमा मोहम्मद बिन मुसलमा नूं आराम नहीं सी। फरमाया कीता या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दी चाहते आप दी रज़ा है मैनू कत्ल कर दियां। ते हजरत मोहम्मद बिन मुसलमा अपने घर दे अंदर तशरीफ लेके आए। फरमाया 3 दिन ऐसे फिक्र दे विच रहे कि फरमाया मैं एक वादा कर लिया है, मैंने ऐद कर लिया है, शायद इसे पूरा कर सकूं या नहीं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे फरमाया तुझसे शायद इसे पूरा कर सकूंगा या नहीं। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुझसे जो हो सकता है अपनी कोशिश कर। फरमाया हजरत मोहम्मद बिन मुसलमा रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया जेड़ा कुछ होंदा ही कर ले, जो करना ही कर ले। अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुमकिन है मुझे आपके दोस्तों के मुतालिक नाज़ेब अल्फाज कहने पड़ जाएं कि हो सकता है मैनू कोई ऐसियां गल्लां करनियां पै जान। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया आपको इजाजत है? फरमाया तैनू इजाजत है। फरमाया एक रिवायत में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस काम में साद बिन मुआज़ से मशवरा कर लो। फरमाया हजरत साद बिन मुआज़ रज़ी अल्लाह तआला दे नाल मशवरा कीता। फरमाया साद ने कहा इसके पास जाना चाहिए और फुकरा और मुहताजों को बयान करना बतौर कर्ज इससे ताम तलब करना चाहिए। मशवरा कीता, एक बहाना बनाया कि किला से इसे किसी तरह बाहर लाना चाहिए। मोहम्मद बिन मुसलमा ने अबू नैला सुल्तान बिन सलाम को और जो काब का रज़ाई भाई था उबादा बिन बिशर हारिस बिन अवस बिन माज और एक शख्स नु लिया मशवरा कीता कि की करना चाहिए है, इस गुस्ताखे रसूल नु किस तरह कत्ल करना चाहिए है नबी पाक अलैहिस्सलाम दे गुस्ताख नु। एक दूसरी रिवायत में मोहम्मद बिन मुसलमा भी काब का रिजाई भाई था। अबू नैला को इन्होंने पहले काब के घर भेजा। काब इज्जत से पेश आया और आने का सबब पूछा
अबू नैला ने कहा वो तमाम मसाइब जो हम पर नाज़िल हुए इनमें से एक ये शख्स यानी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। मेरे मुसलमान भाइयों, इन्होंने प्रोग्राम बनाया, जिस वेले गए ते फरमाया अबू नैला ने क्या कि फरमाया एक शख्सियत यानी नबी पाक अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी वजह नाल अरब में जंग हो रहे हैं, कत्लो कतलाम हो रहे हैं कि जंग हो रही है नबी पाक अलैहिस्सलाम दी वजह नाल। फरमाया हमारे अहलो याल ज़ाया हो चुके हैं और हर वक्त हमसे सदका माल तलब करते हैं कि पहले तय कीता सी ना कोई ऐसियां गल्लां करांगे ते फरमाया आका अलैहिस्सलाम ने इजाजत दित्ती सी, अपना तरीका इख्तियार कर रहे सी किस तरह इस गुस्ताख नूं कत्ल करना है। फरमाया हर वक्त माल तलब करते ने आका अलैहिस्सलाम और सदका भी फरमाया लोकां कोलों फरमाया लैके फरमाया जमा करते ने ते लोकां नूं ही खिलांदे ने। आका अलैहिस्सलाम आप खुद थोड़ा ही खांदे संतनावल फरमाते से फरमाया हमें खुद इतना भी नहीं मिलता कि अपना पेट भर के खा सके। अब लोगों की इस तरफ आमदोरफ्त बंद हो गई है कि लोगों की आमदोरफ्त बंद होगी, लोगों ने आना थोड़ा बंद कर दिया है और उसकी वजह से हम बड़ी तकलीफ में हैं। काब ने कहा मैं पहले ही तुझे ये बात कहता था, तूने मेरी बात ना सुनी, अपने बाप का बेटा हूं। इस बदबख्त ने क्या मैं तो पहले आप नूं कहंदा सी कि तू मेरी गल भी नहीं मनदा सी, हुण आपे ही आ गया अपने राह ते, अभी तो मैंने कुछ ही नहीं देखा। फरमाया खुदा की कसम तुम मुझसे भी ज्यादा परेशान हो गए। उसके बाद अबू नैला ने कहा मेरे साथ कुछ और लोग भी हैं जो मेरी राय पर मुत्तफिक हैं, हमें जरूरत पड़ गई है, हम कुछ खाना और खजूरें कर्ज लेने के लिए आपके पास हाजिर हुए हैं, जो आप चाहें रख लें, हमें यहाँ पर रखने दें। और काब ने अपनी खजूरों की तारीफ करते हुए कहा अपनी औरतों को गिरवी रख दो। अबू नैला ने जवाब दिया ऐ काब औरतों को गिरवी रखना मुनासिब नहीं। फरमाया कुछ ऐ चीज़ां रख लो ते खजूरां दी तारीफ की, खुश हो गया। फिर कहन लगा कि अपनी औरतां साडे कोल गिरवी रख दो। अबू नैला ने फरमाया ये काम नहीं, ये मुनासिब नहीं, ये काम चंगा नहीं। फरमाया खसूसन आपके पास जो कि अरब में सबसे ज्यादा नेक है। काब ने कहा फिर अपने बेटों को गिरवी रख दो, फिर अपने बेटे गिरवी रख दो। अबू नैला ने कहा आज के बाद लोग नहीं मनावत करेंगे, ये हमारे लिए ऐब और शर्म की बात है, ये शर्म दी गल है, ये भी काम नहीं करना। अगर आप चाहें तो इसे असला गिरवी रख दें, असला रख ला अपने कोल, जब रात हो जाए तो हम आपके पास आएंगे। काब ने कबूल करते हुए कहा जब तुम्हारी मर्जी हो, जब तुम्हारी मर्जी हो आओ। अबू नैला काब के घर से आया और दोस्तों को उससे आगाह किया, बता दिया अपने दोस्तों को। सब मिलकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए, सूरत हाल बयान की, सफर की। फरमाया 14वीं रात मोहम्मद बिन मुसलमा 4 अफराद के साथ, और जिनके नाम पहले मैं बयान कर चुका, मोहम्मद बिन मुसलमा रजी अल्लाह ताला, नबी पाक अलैहिस्सलाम दे आशिक रसूल साहबी रजी अल्लाह। फरमाया 4 अफराद को साथ लेकर चल पड़े। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नतुल बकी तक इनके पास तशरीफ लाए, फिर वापस तशरीफ ले गए। फरमाया नबी पाक अलैहिस्सलाम इन्हां दे नाल तशरीफ लेके आए, फिर वापस तशरीफ ले गए। फरमाया 5 साथी किला के दरवाजा पर पहुंचे और किले से नीचे फरमाया दरवाजा खुलवाने वाले के आगे इल्तिजा की। जब काब ने उनकी आवाज सुनी तो उनके पास आने के लिए उठा। उसकी बीवी जिसे उन दिनों निकाह में लाया था कहने लगी है काब कहाँ जाते हो? उसने कहा मेरे भाई मोहम्मद बिन मुसलमा आए हैं और अबू नैला आए हैं, मैं उनसे मिलने जा रहा हूँ। बीवी ने क्या किथे जा रहे हैं कि फरमाया मेरे भाई मोहम्मद बिन मुसलमा आए ने, अबू नैला तशरीफ लेके आए ने। उस औरत ने कहा जिस मर्द की आवाज तूने सुनी है मेरा ख्याल है उनसे खून टपकता है। काब ने कहा फरमाया कि मेरे भाई हैं, कोई दूसरा नहीं, मेरे भाई आए ने, कोई दूसरा बंदा नहीं आया। फरमाया औरत ने कहा कि दामन पकड़ा, इसके कपड़े नू फड़ लिया, दामन नू फड़ लिया। फरमाया इसका दामन पकड़ा और उनकी मुलाकात से इन्हें मना किया, रोकन लग गई।
کہا خدا دی قسم مجھے آواز آئی ہے خون کی سرخی دکھائی دیتی ہے، روک دی رہے گی کہ تو دبار نہ جائیں، لیکن گستاخ رسول کیویں بچ سکدا سی؟ فرمایا کعب نے کہا مجھے چھوڑ دے کیونکہ میرے بھائی ہیں ابو نیلا، اگر میں سوتا ہوں تو میری تکلیف کی وجہ سے مجھے بیدار نہیں کرنا۔ عورت نے کہا خدا کی قسم مجھے آواز سے شر کی بو آئی، جو کعب نے عورت کے ہاتھ سے دامن کھینچا اور دامن گھسیٹتا ہوا باہر چلا گیا۔ فرمایا میرے مسلمان بھائیوں، عورت دیکھو دامن اپنا چھڑا کے کپڑے چھڑا کے باہر آ گیا۔ فرمایا اس سے ایسی خوشبو پھوٹ رہی تھی، دماغ معطل ہو گیا۔ کچھ دیر بعد باتیں کر رہے تھے، باتیں ابو نیلا نے اسے کہیں تھیں اور دہرایا۔ پھر محمد بن مسلمہ نے اس سے کہا کیسی پیاری چاندنی رات ہے، اگر پسند کریں تو تھوڑی سیر کریں۔ محمد بن مسلمہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کنی پیاری رات ہے، چاندی رات ہے، چاندنی رات ہے، تو اے پسند کرنا ہے کہ سیر کریے چل کے۔ کعب نے ان کے ساتھ اتفاق کیا۔ گستاخ نے سیر کے دوران ابو نیلا نے اسے کہا مجھے تجھ سے بڑی عجیب خوشبو آئی ہے، بڑی عجیب خوشبو آئی ہے۔ اس نے کہا عرب کی سب سے حسین و جمیل عورت میرے نکاح میں ہے۔ ابو نیلا نے اس سے بال سونگھنے کی اجازت طلب کی۔ اجازت ملنے پر اس نے بالوں کو ہاتھ میں پکڑا اور کعب بن اشرف کو سونگا پکڑا اور تعریف کی اور دوسرے کو سونگا۔ جب کچھ دیر گزر گئی تو ابو لیلا نے دوبارہ درخواست کی اور اس دفعہ جب اجازت ملی اس کے سر کے بالوں کو مضبوطی سے پکڑا، گستاخ کے بالوں کو، اور فرمایا دشمن خدا اور دشمن رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مارو۔ مسلمانوں نے حملہ کر دیا مگر کسی کا وار کر ثابت نہ ہوا۔ آخرکار محمد بن مسلمہ نے خنجر نکالا اور اس کو ناف سے سینے تک چیر کر رکھ دیا اور دشمن رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا ناف سے لے کر سینے تک چیر کر اس کے دو حصے کر دیے۔ میرے مسلمان بھائیو، صحابیاں نے جس ویلے آہستہ آہستہ اندے کوڑ گئے، اندے واراں نوں پھڑیا، فرمایا خوشبو آ رہی ہے، پھر اور قریب ہو گئے، فرمایا حملہ کیتا گیا۔ محمد بن مسلمہ دا حملہ کامیاب ہو گیا۔ آپ نے خنجر ماریا، سینے تو لے کے فرمایا ناپ تو لے کے سینے تک انہوں چیخ کے رکھ دیتا۔ کعب نے اس وقت زور نال چیخ ماری۔ قلعے والیوں نے فرمایا آواز سنی اور اگ جلا دیتی، اگ روشن کر دیتی۔ فرمایا مسلمانوں نے فرمایا مسلمان مدینے کی طرف تشریف لائے گئے، نبی پاک علیہ السلام دے پیارے اصحاب رضی اللہ عنہ فرمایا مسلمانوں کے پیچھے بھاگے، وہ راستے سے بھٹک گئے اور اس کی وجہ سے فرمایا تلوار چلاتے چلاتے اس وقت دوسروں کے ہاتھ سے فرمایا حارث بن اوس غیر زخم ہو گیا، حارث بن اوس کو زخم ہو گیا اور اتنا خون نکلا کہ وہ چل نہیں سکتے تھے۔ اسلام اتنا سوکھا نہیں پھیلے۔ میرے مسلمان بھائیوں، فرمایا زخمی ہو گئے۔ حارث بن اوس رضی اللہ عنہ فرمایا زخم بڑا گہرا ہو گیا، فرمایا اٹھا کر ساتھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے کر آئے۔ جب بقیع سفر میں پہنچے تو آواز سے تکبیر کہی، فرمایا اچھی آواز چلا دا نام لیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی آواز سن کر سمجھ لیا کہ انہوں نے کعب بن اشرف کو قتل کر دیا ہے۔ جب صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افلحت الوجوہ کہ کامیاب چہرے کامیاب ہو گئے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے جواب دیا، عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا چہرہ کامیاب۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا کامیاب یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا چہرہ کامیاب ہو گیا۔ اس لائن کے سر کو فرمایا پھینک دیا ہے کاٹ کر۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو خدا تعالیٰ کا شکر ادا کیا اور اپنا لعاب تین مبارک اوس رضی اللہ عنہ کر زخم پر لگایا۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے اسی طرح اسی وقت وہ تندرست ہو گئے جیسے کوئی زخم تھا ہی نہیں۔
میرے مسلمان بھائیو جس ویلے نبی پاک علیہ السلام دے صحابی زخمی ہو گئے، نبی پاک علیہ السلام کو تشریف لے گئے، نبی پاک علیہ السلام نے سمجھ لیا کہ کامیاب ہو کے آگے نے، فرمایا کامیاب چہرے آگے نے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے جواب دیتا عرض کیتا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فرمایا کامیاب ہو گئے، فرمایا کامیاب ہو گئے۔ آقا علیہ السلام نے دیکھا تے اللہ دا شکر ادا فرمایا، اپنا لعب دین مبارک لایا اور صحابی دا زخم اسے وقت ٹھیک ہو گیا، انج ہو گیا کہ جی میں زخم لگیا ہی نہیں سی۔ اسے وقت